बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के सामने आज पेश हुए हैं डायरेक्टर FIA, और ये मामला है जो सिविल जज और असिस्टेंट कमिश्नर की लड़ाई थी, और जिस तरीके से असिस्टेंट कमिश्नर को जो हथकड़ी लगाई गई थी उस मामले पर, क्योंकि पूरी अदलिया बहुत ज़्यादा गुस्से में थी, नाराज़ थी। उसकी वजह यह है कि ना सिर्फ उस असिस्टेंट कमिश्नर ने बल्कि मुख्तलिफ जो AC थे उन्होंने तौहीन आमेज़ बयानात दिए थे, सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया था, एहतजाज हुए, हड़तालें करवाई गईं, और उन्होंने अदलिया के साथ एक लड़ाई जो है वो शुरू कर ली थी। अब उसमें नया मोड़ आया है। आज उस केस की समाअत थी और बड़ी दिलचस्प समाअत थी। उसमें जो ब्यूरोक्रेसी के लोग पेश हुए हैं और जिस तरीके से चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने उनके साथ आज सलूक किया है या उनकी क्लास लगाई है, वो सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आप जानते हैं कि जो लास्ट डेट ऑफ हियरिंग थी उस पर ये हुक्म जारी किया गया था, जिस पर अदालत ने, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने यह जुमला कहा था कि अब ये बंद होना चाहिए। कोई भी जो है वो मुंह उठाकर अदलिया के ख़िलाफ़ बात करने लग जाता है या अदलिया की तौहीन करने लग जाता है, तो अब ये बंद होना चाहिए। जो अदलिया के ख़िलाफ़ बोलेगा हम उसको नहीं छोड़ेंगे। उसकी वजह यह है कि वो अदलिया के साथ जो जिस तरीके की वो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं वो काबिल कबूल नहीं है। और साथ अदालत ने उस असिस्टेंट कमिश्नर के ख़िलाफ़ तो मुकदमा दर्ज करने की बात की थी, एंटी करप्शन को कहा था कि वो उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करें। ये सिविल जज साहिवाल जो सरगोदा की तहसील है और असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल की आपस में लड़ाई थी, और जिसमें सिविल जज ने कोई ऑर्डर दिया था, असिस्टेंट कमिश्नर ने उसके ऊपर अमल दरामद ना किया, और जब उनको तलब किया गया और जब वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए तो उनको गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया गया। जब उनको हथकड़ी लगाकर सिविल जज के सामने पेश किया गया तो उसने माफ़ी मांगी, और माफ़ी मांगने के बाद वो मामला रफा दफा हो गया। लेकिन फिर उस असिस्टेंट कमिश्नर ने ना सिर्फ उस सिविल जज के ख़िलाफ़ उस एरिया में एहतजाज करवाया, बल्कि जो बाकी नौकरशाही के लोग थे वो भी सामने आ गए और उन्होंने फिर इस पर एहतजाज भी किया, फिर सोशल मीडिया का भी इस्तेमाल किया। उसमें एक थे जो असिस्टेंट कमिश्नर फतेह जंग डिस्ट्रिक्ट अटक, उनके खिलाफ कार्रवाई का हुक्म जारी किया था, और एक और असिस्टेंट कमिश्नर थे उनके खिलाफ कार्रवाई का हुक्म जारी किया था लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर। आज जब अदालत में समाअत शुरू हुई और अदालत ने सारे मामले को देखा, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने, तो ये बेसिकली फ़रहत मंजूर एडवोकेट साहब हैं, ये इनकी दरख्वास्त है जो दरख्वास्त दी गई थी, जिसमें यह कहा गया था कि जिस तरीके से इस नौकरशाही ने अदालतों के हवाले से या सिविल जजेस को की रिप्यूट ख़राब करने के लिए या उनको डिफेम करने के लिए एक मुहिम चलाई सोशल मीडिया पर, बतौर पब्लिक सर्वेंट इनका ये काम नहीं था कि ये सोशल मीडिया पर इस तरीके से ये मुहिम चलाते, तो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। आज डायरेक्टर FIA अदालत में पेश हुए, जो दूसरी तरफ DG एंटी करप्शन अदालत में पेश होना था गौहर नफीस ने, उनकी तरफ से जो लॉ ऑफिसर थे उन्होंने बताया कि गौहर नफीस की बेटी की शादी है और कोरोना वायरस की वजह से वो आज अदालत में पेश नहीं हो सके, जबकि डायरेक्टर FIA अदालत में पेश हुए। जब यह सवाल किया गया कि क्या इस सारे के सारा जो मामला है इसमें जो कार्रवाई है असिस्टेंट कमिश्नर के ख़िलाफ़ क्या वो मुअत्तल हुए हैं, पहला सवाल ये पूछा गया, जिसका जवाब आया कि नहीं जी अभी कार्रवाई हो रही है, उनको मुअत्तल नहीं किया गया। तो उस पर फिर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट भड़क उठे और उन्होंने बरहमी का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि जब अदालत ने आपको हुक्म जारी किया कि उनको मुअत्तल किया जाए तो आपने मुअत्तल क्यों नहीं किया। पहला सवाल तो अदालत ने ये किया। दूसरा, अदालत ने कहा कि FIA क्या कह रही है, ये काम FIA का था, ये इदारों का काम था। अगर कोई अदालतों के हवाले से गैर कानूनी तरीके से अगर उनको किसी जज से कोई प्रॉब्लम है, कोई जज नाअहल है या जज ने कोई गलत आर्डर पास किया, तो आपके पास एक ऑप्शन मौजूद है, आप आएँ, आप हाई कोर्ट में अपनी दरख्वास्त फ़ाइल करें, आप मुतलका फोरम पर आप वो दरख्वास्त फ़ाइल करेंगे और आपकी सुनवाई होगी और उस सिविल जज के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। जैसे जो मामला है, हम देखते हैं कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, इसी तरीके से जो सिविल जजेस या सेशन जजेस के लिए हाई कोर्ट्स में फोरम्स बने हुए हैं जहाँ पर वो दरख्वास्तें फ़ाइल की जाती हैं और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ भी होती हैं। अगर उन्होंने कोई आउट ऑफ द वे जाके ऑर्डर पास किया है तो ये ज़िम्मेदारी आप लोगों की ये नहीं है कि आप सोशल मीडिया पर बतौर पब्लिक सर्वेंट होते हुए किसी और सरकारी अफसर या सिविल जज या किसी भी जो जुडिशल अफसर है उसके ख़िलाफ़ आप इस तरीके की ज़ुबान दराजी शुरू कर दें। ये आपको
کس نے اختیار دیا ہے؟ اگر آپ کو ان کے آرڈر سے مسئلہ ہے آپ اس کو چیلنج کر سکتے تھے، لیکن اس طریقے کی جو گالم گلوچ کی گئی تو عدالت نے ایف آئی اے سے کہا کہ یہ آپ کی ذمہ داری بنتی تھی، یہ معاملہ ہمیں کیوں جو ہے وہ اٹھانا پڑا، اس معاملے پہ ہمیں کیوں عدالت کا ٹائم ویسٹ کرنا پڑا، اس معاملے پہ ہمیں خود کیوں آنا پڑا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ادارے نالائق ہیں۔ ایف آئی اے خود اگر کارروائی کرتا، ایف آئی اے کے پاس رپورٹس بھی آئی تھی، ایف آئی اے کے پاس کمپلینٹس بھی آئی تھی، ایف آئی اے کارروائی کر کے ان لوگوں کے خلاف جو اس میں ملوث تھے، جو ایک سوشل میڈیا کمپین چلائی جا رہی تھی اس میں ملوث ہوں، سارے لوگوں کے خلاف کارروائی ہوتی اور آج معاملہ وائنڈ اپ ہو چکا ہوتا۔ اور جو دوسرا معاملہ ہے اس میں اگر سول جج کے خلاف کوئی ان کے پاس ثبوت تھا یا سول جج کا آرڈر غلط تھا تو یہ آتے ہائی کورٹ میں آتے اور اپنا لاء کے مطابق ان چیزوں کو دیکھتے، اور ہم اس کو اگر سول جج غلط تھا یا اس کا آرڈر غلط تھا پھر ہم فیصلہ دیتے، اور ہم وہ فیصلہ دیتے کہ پھر کوئی سول جج غلط آرڈر پاس کرنے کی ضرورت نہ کرتا۔ لیکن آپ لوگوں نے تو معاملہ اپنے ہاتھ میں لیا، اور کیونکہ اپنے ہاتھ میں لیا تو اس لیے آپ کو معافی نہیں ملنی چاہیے، اور ساتھ عدالت نے ایف آئی اے سے کہا کہ آپ کی جو ذمہ داری بنتی تھی آپ نے وہ ذمہ داری پوری نہیں کی۔ ساتھ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا کہ عدلیہ کے خلاف جو کمپین چلائی جا رہی ہے اور جس طریقے سے جو بھی ہے وہ عدلیہ کے خلاف بولنے لگ جاتا ہے یا عدلیہ پر الزام تراشی کرتا ہے، اب یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ کب تک یہ معاملہ ایسے ہی چلے گا؟ کب ان لوگوں کا منہ بند کیا جائے گا جو غلط طریقے سے جو عدلیہ کے خلاف ایک مہم چلاتے ہیں، پھر سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، پھر وہ گالم گلوچ کرتے ہیں؟ تو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا یہ کہنا تھا کہ یہ سارا معاملہ اب بند ہونا چاہیے۔ اب اس میں جو فیصلہ کیا گیا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے، ایک تو چیف جسٹس نے اگلی جو ڈیٹ آف ہیئرنگ ہے اس پر ڈی جی ایف آئی اے کو واجد ضیاء کو طلب کر لیا ہے، اور واجد ضیاء کو اس لیے طلب کیا گیا ہے کہ وہ آئیں اور وہ جواب دیں کہ ان اسسٹنٹ کمشنرز کے خلاف جنہوں نے یہ جو ایک مہم چلائی سوشل میڈیا پر اور یہ توہین امیز مہم تھی، ان کے خلاف کیوں نہ کارروائی کی گئی جب ان کے پاس ساری رپورٹس موجود تھیں۔ دوسرا، عدالت نے وفاقی سیکرٹری داخلہ کو بھی طلب کر لیا ہے۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ کو اس لیے طلب کیا ہے کہ جو صوبائی جو سیکرٹری داخلہ ہیں یا چیف سیکرٹری ہیں، عدالت کا یہ کہنا ہے کہ جو ان کو احکامات جاری کیے گئے تھے انہوں نے ان احکامات پر قانون کے مطابق عمل درآمد نہیں کیا، جو قانون نے ان پر ذمہ داریاں لاگو کی تھیں انہوں نے وہ پوری نہیں کی۔ کیونکہ انہوں نے قانون کے مطابق عمل درآمد نہیں کیا، اس لیے ایسے لوگوں کو کیسے معاف کیا جا سکتا ہے، کیسے ایسے لوگوں کو جو چھوڑا جا سکتا ہے؟ تو بجائے اس کے کہ عدالت ڈائریکٹ ان کے خلاف کوئی آرڈر پاس کرے، اس لیے عدالت نے وفاقی سیکرٹری داخلہ کو بھی طلب کر لیا ہے، ڈی جی ایف آئی اے کو بھی طلب کر لیا اور ڈی جی اینٹی کرپشن کو بھی طلب کر لیا ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہم اس معاملے کی تہہ تک جائیں گے، ہم دیکھیں گے اگر سول جج کی طرف سے کوئی فیصلہ غلط تھا، ہو سکتا ہے وہ غلط ہو، کوئی فرشتہ نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے عدلیہ کے خلاف مہم چلائی گئی اب ہم اس پر معافی نہیں دیں گے اور اب ہم اس پر ان کو کوئی ریلیف نہیں دیں گے۔ اب یہ جو معاملہ ہے وہ انتہائی گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ دو اداروں کا آپس میں ٹکراؤ ہونے کا خطرہ ہے۔ پہلے بھی نوکرشاہی اس بات پر اور جو بیوروکریسی ہے یا جو آفیسرز ہیں وہ اس بات پر اڑ گئے تھے، انہوں نے پورے پنجاب میں قلم چھوڑ ہڑتال کی تھی، اور اس کے بعد چیف سیکرٹری اور چیف جسٹس صاحب کے آپس میں جو میٹنگ ہوئی تھی اس پر معاملہ حل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کے باوجود بقول جو چیف جسٹس صاحب ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی جو مہم ہے توہین امیز مہم وہ جاری رکھی، جس کی وجہ سے ہمیں یہاں ایکشن لینا پڑا، اور یہ درخواست ہے اور اس درخواست میں یہ سارا معاملہ سامنے آیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔